सूरा अत्तूर। हिंदी अनुवाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तूर, गवाह है तूर पर्वत। व किताबिन मस्तूरिन, और लिखी हुई किताब। फी रतिन मंशूरिन, फैले हुए झिल्ली के पन्ने में। वल बैतिल मामूर, और बसा हुआ घर। वस्सक़्फ़िल मरफ़ूअ, और ऊंची छत। वल बहरिल मस्जूर, और उफनता समुद्र। इन्न अज़ाब रब्बिक लवाक़िउन, कि तेरे रब की यातना अवश्य घटित होकर रहेगी। मा लहु मिन दाफ़िइन, जिसे टालने वाला कोई नहीं। यौम तमूरु अस्समाउ मौरन, जिस दिन आकाश बुरी तरह डगमगाएगा। व तसीरुल जिबालु सैरा, और पहाड़ चलते फिरते होंगे। फ़वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन, तो तबाही है उस दिन झुठलाने वालों के लिए। अल्लज़ीना हुम फ़ी ख़ौदिन यल्अबून, जो बात बनाने में लगे हुए खेल रहे हैं। यौम युदऊन इला नारि जहन्नम, जिस दिन वे धक्के दे देकर जहन्नम की ओर ढकेले जाएंगे। हाज़िहिन नारु अल्लती कुन्तुम बिहा तुकज़्ज़िबून, कहा जाएगा यही है वह आग जिसे तुम झुठलाते थे। अफ़सिह्रुन हाज़ा अम अंतुम ला तुबसिरून, अब भला बताओ यह कोई जादू है या तुम्हें सुझाई नहीं देता। अस्लौहा फस्बिरो औ ला तस्बिरो सवाउन अलैकुम इन्नमा तुजज़ौना मा कुन्तुम तामलून, जाओ झुलसो उसमें, अब धैर्य से काम लो या धैर्य से काम न लो, तुम्हारे लिए बराबर है, तुम वही बदला पा रहे हो जो तुम करते रहे थे। इन्नल मुत्तक़ीना फी जन्नातिन व नईमिन, निश्चय ही डर रखने वाले बागों और नेमतों में होंगे। फ़ाकिहीन बिमा आताहुम रब्बुहुम व वक़ाहुम रब्बुहुम अज़ाबल जहीम, जो कुछ उनके रब ने उन्हें दिया होगा उसका आनंद ले रहे होंगे, और इस बात से कि उनके रब ने उन्हें भड़कती हुई आग से बचा लिया। कुलू वशरबू हनीअन बिमा कुन्तुम तामलून, मज़े से खाओ और पियो उन कर्मों के बदले में जो तुम करते रहे हो। मुत्तकीईन अला सुरुरिन मस्फूफ़तिन वज़व्वजनाहुम बिहूरिन ईन, पंक्तिबद्ध तख्तों पर तकिया लगाए हुए होंगे, और हम बड़ी आंखों वाली हूरों, परम रूपवती स्त्रियों से उनका विवाह कर देंगे। वल्लज़ीन आमनू वत्तबअतहुम ज़ुर्रिय्यतुहुम बिईमान अल्हक़ना बिहिम ज़ुर्रिय्यतहुम बिईमान वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम कुल्लु इम्रिइन बिमा कसब रहीनुन वनमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम, जो लोग ईमान लाए और उनकी संतान ने भी ईमान के साथ उसका अनुसरण किया, उनकी संतान को भी हम उनसे मिला देंगे, और उनके कर्म में से कुछ भी कम करके उन्हें नहीं देंगे। हर व्यक्ति अपनी कमाई के बदले में बंधक है। व अमददनाहुम बिफाकिहतिन व लहमिन मिम्मा यश्तहून, और हम उन्हें मेवे और मांस जिसकी वे इच्छा करेंगे दिए चले जाएंगे। यतनाज़ऊन फ़ीहा कअसन ला लग़वन फ़ीहा वला तअसीमुन, वे वहाँ आपस में प्याले हाथों हाथ ले रहे होंगे जिसमें न कोई बेहूदगी होगी और न गुनाहों पर उभारने वाली कोई बात। वयतूफ़ु अलैहिम ग़िल्मानुन कअन्नहुम लुअलुअन मकनून, और उनकी सेवा में सुरक्षित मोतियों के सदृश किशोर दौड़ते फिरते होंगे, जो खास उन्हीं की सेवा के लिए होंगे। वअक़बल बअदुहुम अला बअदिन यतसाअलून,
ان میں سے کچھ व्यक्ति کی اور حال پوچھتے ہوئے رخ کریں گے. قالوا انا كنا قبل فی اہلنا مشفقین. کہیں گے نشچے ہی ہم پہلے اپنے گھر والوں میں ڈرتے رہے ہیں. فمن اللہ علینا ووقانا عذاب السموم. انتتہ اللہ نے ہم پر احساس کیا اور ہمیں گرم وشیلی وایو کی یاتنا سے بچا لیا. انا كنا من قبل ندعوه انه هو البر الرحیم. اس سے پہلے ہم اسے پکارتے رہے ہیں. نشچے ہی وہ سدویوہار کرنے والا اتینت دیاوان ہے. فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون. اتہ تم یاد دلاتے رہو اپنے رب کی انوکمپا سے، نہ تم کاہن ڈھونگی بھوشیہ وکتا ہو اور نہ دیوانہ. ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون. یا وہ کہتے ہیں وہ کوی ہے جس کے لیے ہم کال چکر کی پرتیکشا کر رہے ہیں. قل تربصوا فإنی معکم من المتربصین. کہہ دو پرتیکشا کرو میں بھی تمہارے ساتھ پرتیکشا کرتا ہوں. ام تأمرهم احلامهم بهذا ام هم قوم طاغون. یا ان کی بدھیاں یہی آدیش دے رہی ہے یا وہ ہی ہیں سرکش لوگ. ام یقولون تقولہ بل لا یؤمنون. یا وہ کہتے ہیں اس نے اس قرآن کو سویم ہی کہہ لیا ہے، نہیں بلکہ وہ ایمان نہیں لاتے. فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ. اچھا یدی وہ سچے ہیں تو انہیں اس جیسی وانی لے آنی چاہیے. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون. یا وہ بنا کسی چیز کے پیدا ہو گئے یا وہ سویم ہی اپنے سرشٹھا ہے. ام خلقوا السماوات والارض بل لا یوقنون. یا انہوں نے آکاشوں اور دھرتی کو پیدا کیا. ام عندهم خزائن ربک ام هم المسیطرون. یا ان کے پاس تمہارے رب کے خزانے ہیں یا وہی ان کے پررکشک ہے. ام لهم سلم یستمعون فیہ فلیأت مستمعوہم بسلطان مبین. یا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے جس پر چڑھ کر وہ کان لگا کر سن لیتے ہیں، پھر ان میں سے جس نے سن لیا ہو تو وہ لے آئے اسپشٹ پرمان. ام لہ البنات ولکم البنون ام لہ البنون. یا اس اللہ کے لیے بیٹیاں ہیں اور تمہارے اپنے لیے بیٹے. ام تسألہم اجرا فہم من مغرم مثقلون. یا تم ان سے کوئی پارشرامک مانگتے ہو کہ وہ تاوان کے بوجھ سے دبے جا رہے ہیں. ام عندہم الغیب فہم یکتبون. یا ان کے پاس پروکش اسپشٹ ہے جس کے آدھار پر وہ لیے رہے ہو. ام یریدون کیدا فالذین کفروا ہم المکیدون. یا وہ کوئی چال چلنا چاہتے ہیں تو جن لوگوں نے انکار کیا وہی چال کی لپیٹ میں آنے والے ہیں. ام لہم الہ غیر اللہ سبحان اللہ عما یشرکون. یا اللہ کے اترکت ان کا کوئی اور پوجیہ پربھو ہے، اللہ مہان اور اچ ہے اس سے جو وہ ساجی ٹھہراتے ہیں. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ. یدی وہ آکاش کا کوئی ٹکڑا گرتا ہوا دیکھیں تو کہیں گے یہ تو پرت پر پرت بادل ہے. فَذَرْهُمْ حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمْ الَّذِي فِيهِ يُصْعَقُونَ. عطا چھوڑو انہیں یہاں تک کہ وہ اپنے اس دن کا سامنا کریں جس میں ان پر وجرپات ہوگا. یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا ولا ہم ینصرون. جس دن ان کی چال ان کے کچھ بھی کام نہ آئے گی اور نہ انہیں کوئی سہایتا ہی ملے گی. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. اور
निश्चय ही जिन लोगों ने जुल्म किया उनके लिए एक यातना है उससे हटकर भी, परंतु उनमें से अधिकतर जानते नहीं। वस्बिर लिहुक्मि रब्बिका फइन्नक बिअयुनिना वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका हीन तकूम। अपने रब का फैसला आने तक धैर्य से काम लो, तुम तो हमारी आंखों में हो, और जब उठो तो अपने रब का गुणगान करो। वमीन अल्लैली फसब्बिहु व इदबार नुजूमी। रात की कुछ घड़ियों में भी उसकी तस्बीह करो और सितारों के पीठ फेरने के समय प्रातःकाल भी। सूरह अत्तूर पूरी हुई।